बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। एक नए व्लॉग में खुशामदीद। आलम इस्लाम के बहुत बड़े स्कॉलर, हिंदुस्तान के बहुत बड़े आलिम डॉक्टर उज़ैर शम्स साहब कल मक्का मुकर्रमा में वफ़ात पा गए हैं। बहुत बड़े आलिम थे, यानी अगर आप उंगलियों पर गिने बर्रे सग़ीर के बड़े बड़े किबार उलमा अब तक जितने गुज़रे हैं तो उनमें जो है वो एक नाम डॉक्टर उज़ैर शम्स साहब का होगा। मक्का मुकर्रमा में मुकीम थे और दीन का काम कर रहे थे। हिंदुस्तान से उनका ताल्लुक़ था और बहुत सारी किताबें उन्हें ज़बानी याद थीं, उर्दू अदब की हों, वो इल्म की हों, फ़िक़्ह की हों, यानी साइंसी एतबारात से भी और दीनी एतबारात से भी बहुत शानदार स्कॉलर थे। इल्म व अदब के एतबार से वो अरबी लिटरेचर हो, उर्दू लिटरेचर हो, और दोनों लिटरेचर्स के दोनों तर्ज़ के जो उदबा हों या इनकी जो जिहात और अक़साम हैं, चाहे वो शायरी पर हों चाहे वो नसर पर हों, तो बड़ी शानदार गिरफ़्त थी उन्हें। मैंने एक दो बार उनको टीवी पर भी सुना, फिर मक्का मुकर्रमा में गुज़िश्ता साल उनसे मुलाकात भी हुई और उनके बाज़ प्रोग्राम्स भी मैंने सुने, बाज़ तक़ारीर भी उनकी सुनी। तो बहुत कम लोग ऐसे हैं जिनसे मैं मुतासिर हुआ या जिन्हें मैं बड़ा आलिम समझता हूँ, तो उनमें एक नाम जो है वो डॉक्टर उज़ैर शम्स साहब का था। यानी अगर बात चल पड़ी है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की, तो मौलाना आज़ाद की किताबें, मौलाना आज़ाद की तहरीरें, मौलाना आज़ाद के सफ़र, मौलाना आज़ाद का बचपन, मौलाना आज़ाद की शायरी। बात चल पड़ी है किसी और स्कॉलर की, यानी शेखुल इस्लाम मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी साहब की, तो उन्होंने पहला पर्चा कब शुरू किया, उसके बाद उस पर्चे में क्या कुछ लिखा, वो कहाँ से पढ़े थे, कादियान में क्या उनकी मसरूफियात थीं और किस तरह वो ग़ुलाम अहमद कादियानी को पिछाड़ते थे, और इसी तरह दीगर जो उलमा हैं उनकी किताबें, हत्ता कि गैर मसलकी उलमा की किताबें, ख़ास तौर पर जो हज़रत आला हज़रत हैं, जो उनकी किताबें हैं, हालांकि वो बरेलवी मसलक के आला हज़रत हैं, लेकिन उनकी किताबें और उनका लिटरेचर और उनकी चीज़ें और उनके हवाले भी बड़े शानदार तरीके से उन्हें याद होते थे। फिर अगर अरबों की तरफ आप चले जाएं, फिर अरबों में एक तो दीनी अदब है, यानी दीनी किताबें हैं, वो पढ़ना, या शुरुआत हैं अहादीस की या अक़ीदे की किताबें हैं, या इस तरह की किताबें हैं, वो तो उनका मैदान था ही। इसके साथ साथ जो शुअरा हैं, जो दीगर उदबा हैं, यानी अस्हाबुल मुअल्लक़ात के अलावा बाद के जो नीचे के दौर हैं, चाहे वो फ़रज़दक का दौर हो, चाहे वो जरीर का दौर हो, चाहे वो किसी और का, तो ये अदवार भी, ये शायर भी, हमासा के शुअरा ज़बानी याद थे और पता नहीं क्या कुछ। यानी आप अरबी का कोई एक शेर पढ़ लें तो फिर उसके बाद वो पूरी नज़म है या गज़ल है या कुछ भी है, वो डॉक्टर उज़ैर शम्स साहब आपको सुना देते थे। इसी तरह हदीस की किसी सनद को आप पढ़ लें तो उस सनद में कितने रावी हैं, कौन कौन रावी कहाँ कहाँ क्या क्या करते रहे, क्या कुछ पढ़ रखा था, क्या अखलाक व आदाब थे, कितने सच्चे थे, कितने झूठे थे, क्या मामला, वो पूरा का पूरा वो आपको बयान कर देते थे। उनका एक ख़ास अंदाज़ था सबको पढ़ना, सबको देखना, सब के बारे में जांच रखना। और इसी तरह अगर तारीख़ की तरफ जा रहे हैं तो क्या मुक़द्दमा इब्न खल्दून और क्या तारीख़ इब्न कसीर और क्या बाद के लोग और दूसरे तीसरे और नीचे तमाम अदवार के जो लोग हैं, सबको अच्छी तरह जान पहचान उनकी, सबकी किताबें, सबका अदब, सबका लिटरेचर। यानी मैंने बहुत कम, यानी एक तो हमारे उस्ताद हज़रत शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद रफ़ीक़ अल-असरी साहब को इस तरह देखा, या डॉक्टर उज़ैर शम्स साहब को इस तरह देखा। यानी हर इल्म के हर किताबें और हर इल्म के आलिम और हर फ़न के जो स्कॉलर हैं या माहिरीन हैं, सब के साथ एक बड़ा जामे किस्म का तारुफ़ होना और अपने शागिर्दों में एक हमा जिहती को, यानी एक डिफरेंट वे से, तमाम अंदाज से आप जो है वो किसी चीज़ को देख रहे हैं और परख रहे हैं, तो इस तरह के वो आलिम थे। और अल्लाह ताला ने हाफ़ज़ा बड़ा शानदार अता फ़रमा रखा था, तक़वा बहुत था, और जो सबसे बड़ी बात यह है, इसी तरह जिस तरह मैंने पहले कहा शेखुना मौलाना मोहम्मद रफ़ीक़ असरी रहमतुल्लाह अलैह, उसी तरह डॉक्टर उज़ैर शम्स साहब का यानी कोई भी आके मिल सकता है, या कोई तालिब इल्म है, कोई सहाफ़ी है, कोई उस्ताद है, कोई शागिर्द है, कोई आम आदमी है, कोई भी उनसे मिल सकता था, इस्तिफ़ादा कर सकता था। मेरी सिर्फ़ एक मुलाकात हुई थी हरम मक्की में, और मेरी बड़ी ख्वाहिश रही कि दोबारा कभी अगर मक्का मुकर्रमा में मुझे जाने का या रहने का मौका मिला तो मैं डॉक्टर साहब से, डॉक्टर उज़ैर शम्स साहब से अल्लाह ताला उन पर करोड़ों रहमतें नाज़िल फ़रमाए, उनके दर्जात को बुलंद फ़रमाए और उनका इल्मी ज़ौक़ कबूल फ़रमाए। मेरी बड़ी ख्वाहिश रही कि मैं बाद में भी उनके पास पहुँचूँ, उनसे सीखूँ, उनसे पढ़ूँ। तो इस तरह के लोग मैंने बहुत कम देखे हैं, बहुत कम देखे हैं। यानी जिस तरह हज़रत असरी साहब, डॉक्टर उज़ैर शम्स साहब या
میں لاہور میں کچھ وقت میں نے دیکھا یا پرکھا یا پڑھا، مولانا محمد اسحاق بھٹی صاحب اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ دیگر علماء ایسے گزرے ہیں جن کا علم جو ہے وہ بہت متاثر کن رہا۔ ان میں ایک ڈاکٹر عزیر شمس صاحب تھے۔ کل ان کی وفات کی خبر پڑی، دل سے بہت دعائیں نکلی ان کے لیے۔ یعنی وہ کوئی میرے براہ راست استاد نہیں تھے یا مجھے براہ راست نہ ان سے کوئی ایسا معاملہ تھا، لیکن اس کے باوجود بھی میں گھنٹوں پہروں ابھی تک جو ہے اس غم میں مبتلا ہوں کہ اتنا عمدہ شخص، اتنا پیارا شخص اور اتنی کتابوں کا حافظ، اتنی شاندار علمی شخصیت کس طرح ہمارے درمیان سے اٹھ کے اللہ تعالیٰ کے پاس چلی گئی۔ بس یہی کمائی ہوتی ہے کسی بھی انسان کی، دولت کمائی نہیں ہوتی، اولاد شاید اس طرح کمائی نہیں ہوتی، یا کچھ دنیا میں چھوڑا ہوا مال اس طرح کمائی نہیں ہوتا۔ یہ کمائی ہوتی ہے کہ آپ ایک شخص سے ایک بار ملے ہیں اور اس کے علم سے اتنا متاثر ہوئے ہیں، آپ اس کے کام سے اتنے متاثر ہوئے ہیں کہ آپ اسے ہمیشہ یاد رکھے ہوئے ہیں۔ تو مجھے ڈاکٹر عزیر شمس صاحب کی جو شخصیت ہے رحمۃ اللہ علیہ بہت شاندار لگی۔ یعنی میری جب ان سے ملاقات ہوئی تو میں اردو میں ان سے بات کر رہا تھا، تو کئی اصحاب دانش اور علم و فضل ان کے پاس موجود تھے جو عربی میں بات کر رہے تھے۔ ان کے ساتھ عربی کتابیں، عربی علماء، عربی اسکالر، عربی متون، عربی شعراء، عربی ادب، عربی نثر، یعنی ان کے ساتھ، اور پھر ہر عہد کا، یعنی ماضی کا ادب کیا تھا، پھر اس کے بعد کیا ادب رہا، اور اس کے ساتھ ساتھ جریر اور فرزدق کے دور کا ادب کیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ آج کا ادب کیا ہے عربی میں، آج کون اچھا لکھ رہا ہے، کون اچھا بیان کر رہا ہے، کس کے ہاں شعر اچھا ہے، کس کے ہاں نثر اچھا ہے۔ وہ عربی اساتذہ اور اصحاب علم و دانش ان سے استفادہ کر رہے تھے۔ میں اردو میں کچھ باتیں کر رہا تھا، کچھ عربی میں کر رہا تھا۔ یعنی میرا مطمع نظر یا میری جو گفتگو کا برِ صغیر میں آغاز ہوتا ہے وہ مولانا ابوالکلام آزاد سے ہوتا ہے۔ تو مولانا آزاد صاحب کی باتیں شروع ہوئیں، ان کے تذکرے سے، ان کے غبار خاطر سے، ان کے شعر سے، ان کے بچپن سے، ان کے قید و بند سے، ان کی حکومت میں آنے سے، پاکستان کے وقت ان کے موقف سے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی نثر شعر سے اجتناب کیوں رہا۔ علامہ اقبال اور مولانا ابوالکلام آزاد دونوں کا دور ایک ہے، ایک نثر کا بادشاہ ہے، ایک شعر کا بادشاہ ہے، لیکن نثر والا کبھی شعر والے کا نام نہیں لیتا، شعر والا کبھی نثر والے کا نام نہیں لیتا، لیکن اپنے اپنے وقت میں اپنے اپنی جگہ پر جو ہے وہ دونوں ہیرو ہیں، دونوں نمایاں ہیں۔ تو اس طرح جو تقابلی جائزہ اور بڑے خوبصورت انداز سے اس کا بیان میرے سامنے ان کا ہوا، اور پھر کئی حوالوں سے کئی کتابیں، کئی لوگ ہیں۔ یعنی اگر آپ نے تاریخ کو پڑھنا ہے، غیر مسلموں کو جواب دینا ہے تو آپ فلاں رائٹر کو پڑھیں، اس کی کتابیں پڑھیں۔ آپ نے حدیث میں کام کرنا ہے تو آپ فلاں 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 رائٹر کو پڑھیں۔ آپ نے فلاں فن کی بات کرنی ہے تو آپ فلاں رائٹر کو پڑھیں، اردو میں یہ ہے، عربی میں یہ ہے۔ یعنی میں کوئی چند گھنٹے ان کے پاس بیٹھا تھا اور میں سوچ کے اور حیران ہو رہا تھا کہ زندگی یہ ہے، جنہوں نے کام کیا ہے، جنہوں نے محنتیں کی ہیں، جنہوں نے تعلیم حاصل کی ہے، جنہوں نے پڑھائیاں کی ہیں، انہوں نے زندگیاں وقف کی ہیں۔ وہ لائبریریوں سے نہیں نکلتے، وہ کتابوں سے نہیں نکلتے، اور پھر جب وہ بات کرتے ہیں تو جی چاہتا ہے کہ سنتے چلے جائیں۔ یعنی وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ صرف اسی شوق میں پوچھی ہیں ہزاروں باتیں کہ میں تیرا حسن تیرے حسن بیاں تک دیکھوں، اور یعنی یہ انداز تھا۔ میں اس وقت بڑا حیران تھا کئی دنوں تک، اور پھر میں واپس پاکستان آنا تھا اور میں یہ سوچ رکھا تھا کہ جب دوبارہ گیا تو اسپیشلی کچھ وقت اور مہینے نکال کر جاؤں گا اور ڈاکٹر عزیر شمس صاحب سے سیکھوں گا، پڑھوں گا اور ان کے مطالعے سے استفادہ کروں گا۔ تو اب وہ اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچ گئے ہیں، ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی کوئی لغزشیں خطائیں ہیں تو وہ معاف فرمائے، ان کی قبر میں درجات بلند فرمائے، ان کے لیے روشنی کا انتظام فرمائے، اللہ کے دین سے محبت کرنے والے، علماء سے محبت کرنے والے، بچوں سے محبت کرنے والے اور اسٹوڈنٹس سے محبت کرنے والے، اور دنیا اسلام کے بہت بڑے عالم، بہت بڑے مفکر، بہت بڑے دانشور اللہ تعالیٰ کے حضور پہنچے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔